औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है, मालिक है, खालिक है, राज़िक है। हम इसी की हम बयान करते हैं, इसी से मदद तलब करते हैं। मेरे लाखों अरबों खरबों दरूद और सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी पाक हाल पर, जिन्होंने हमें बताया, जिन्होंने हमें सिखाया कि जब इंसान को कोई नेमत मिले, खुशी मिले तो अल्लाह का शुक्र अदा करे, जब मुसीबत है तो उस पर सब्र करे। आप बिरादरान मोहतरम, मेरा जो आज का मौजू है वो है मुसीबतें क्यों आती हैं। भाई इसकी दो ही वजूहात हो सकती हैं, या तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश है या फिर हमारे गुनाहों की वजह है। जिंदगी में हम देखते हैं कभी बीमारी आना शुरू हो जाती है, कभी माली परेशानी, कभी रिश्तों का दुख, कभी रोजगार का मसला, कभी हमसे अपना जवान बेटा भाई हमसे रुखसत हो जाता है। तो इस वक्त, ऐसे वक्त में इंसान के दिल में ख्याल आता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। आए देखते हैं कुरान हमें क्या बता रहा है इस बारे में। वो हमें बताता है कि जिंदगी, ये दुनिया इम्तिहान की जगह है। अगर आप अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए रास्ते पे चलोगे तो इंशाअल्लाह तुम कामयाब होगे। अगर इंसान शैतानी रास्ते पे और उनके पैरोकारों के रास्ते पे चलेगा तो फिर वो फेल ही होगा, वो फिर परेशान ही होगा, फिर उस पे मुसीबतें ही आएंगी, क्योंकि अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है। आप देखें कि ये जो दुनिया के अंदर आजकल बेसुकूनी है, ये जो हमारे मुल्क के अंदर बेसुकूनी है, इसकी वजूहात क्या हैं? कभी हमने बैठ के इसके ऊपर गौर किए है? इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमने अल्लाह और उसके रसूल का रास्ता छोड़ दिया है। इसलिए हम पे ये आजमाइशें आ रही हैं, इसलिए हमने अल्लाह का शुक्र अदा करना छोड़ दिया है और हमने उन लोगों का साथ देना शुरू कर दिया है जो अल्लाह और उसके रसूल के दुश्मन हैं। अल्लाह ताला की जात कुरान में क्या फरमा रहे हैं? हम तुम्हारी जरूर आजमाइश करेंगे, हम तुम्हें आजमाएंगे। कभी खौफ, कभी भूख, कभी माली हालत, जानों और फलों की कमी से हम आजमाइश करेंगे। और आगे अल्लाह खुशखबरी भी सुना रहे, सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दो। भाई जो अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते पे चलेगा, उसके बताए हुए तरीकों के मुताबिक अल्लाह का शुक्र अदा करेगा और उस पर सब्र करेगा, तो अल्लाह कह रहे हैं उनको खुशखबरी सुना दे। यानी ये मुसीबत हमेशा अल्लाह की नाराजगी की अलामत नहीं होती। कभी मुसीबत इम्तिहान होती है, कभी गुनाहों का कफारा बनती है, कभी अल्लाह ताला बंदे को अपने करीब करने के लिए इसे आजमाता है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों को जो भी तकलीफ पहुंचती है, गम हो, परेशानी हो, हत्ता कि उसे कांटा भी चुभता है, तो अल्लाह इसके जरिए इसके गुनाहों को माफ फरमाता है। इनकी कभी कभी ये जो हमसे नेमतें छिन रही होती हैं या हमसे परेशानियों में मुब्तला हो रहे होते हैं, तो इसके जरिए कभी कभी हमारे गुनाह भी माफ हो रहे होते हैं। जिस तकलीफ को हम सिर्फ तकलीफ समझ रहे होते हैं, मुमकिन है कि अल्लाह ताला इस तकलीफ के जरिए हमारे गुनाह कम कर रहा हो, हमारे दर्जात बुलंद कर रहा हो। आए हम देखते हैं कि सहाबा कराम ने, आहले बैत सलामुल्लाह अलैहा ने, उनकी जिंदगी में कितनी परेशानियां आई, कितनी तकलीफें आई, कितनी मुसीबतें आई, उन्होंने अल्लाह का शुक्र और सब्र किया। उसके ऊपर अगर नेमत मिली तो शुक्र अदा किया, अगर कोई मुसीबत आई, कोई तकलीफ आई, तो उसके ऊपर उन्होंने सब्र किया। आप देखिए हम की जिंदगी को,
لیکن انہوں نے اللہ کا راستہ نہیں چھوڑا، انہوں نے الہی راستے کو نہیں چھوڑا، چاہے ان کو جانیں بھی دینی پڑی تو انہوں نے جانیں تو دے دیں، لیکن الہی راستے کو نہیں چھوڑا، اور صبر کا دامن ہمیشہ صابرین میں سے تھے۔ لہذا جب زندگی میں کوئی مصیبت آئے تو فوراً ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، بلکہ اپنے دل سے کہیں کہ یا اللہ مجھے نہیں معلوم یہ آزمائش کیوں آئی ہے، کس وجہ سے آئی ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ تو میرے لیے بہتر جانتا ہے، تو میرے لیے بہتر کرے گا، مجھے صبر دے اس پہ، مجھے ہدایت دے، اور اس مصیبت کو میرے لیے خیر بنا دے۔ یاد رکھیے مصیبت کے بعد آسانی بھی آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن میں کیا فرمایا؟ بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اس لیے اگر آج آپ پریشان ہیں، اگر آج آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، اگر آج زندگی مشکل محسوس ہو رہی ہے تو اللہ سے مایوس نہ ہو، کبھی اللہ کے سامنے مایوس کا اظہار نہ کریں۔ جس نے تمہیں پہلے نعمتیں دی تھی وہ پھر بھی تمہیں دے، اسی نہیں دینی ہے، اگر تم اس میں کامیاب ہوتے، اگر تم صبر کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی آزمائش کو دیکھ رہا ہے، آپ کے آنسوؤں کو جانتا ہے، آپ کے صبر کو ضائع نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر مصیبت میں صبر، ہر نعمت میں شکر، اور ہر حال میں اپنے ساتھ مضبوط تعلق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بھائی کبھی انسان، یہ تو آزمائش ہے اللہ کی طرف سے، اور کبھی کبھی انسان کے گناہوں کی وجہ سے بھی یہ مصیبتیں آتی ہیں۔ انسان کو اپنے گریبان میں دیکھنا چاہیے، رات کو جب سوتا ہے تو اس کے اوپر غور کرنا چاہیے کہ آج میں نے کوئی اللہ کی نافرمانی تو نہیں کی، آج میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نافرمانی تو نہیں کی، میں نے جو آج کا دن گزارا ہے کیا میں نے اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزارا ہے؟ اگر تو آپ نے اس کے مطابق گزارا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو، اگر آپ نے اس کی نافرمانی کی ہے تو توبہ کرو۔ یہ ہیں وجوہات، یا اللہ آپ کی آزمائش کرتا ہے یا آپ کے گناہوں کی وجہ سے یہ مصیبتیں آتی ہیں۔ آج دیکھیں ہمارے ملک کے اندر، دنیا کے اندر، یہ جو بے سکونی ہیں، یہ جو بے آرامی ہیں، یہ جو جنگیں ہیں، یہ جو ہر وقت ہم پہ مصیبتیں آئی رہتی ہیں، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کبھی ہم نے غور کیے؟ کیوں ہے؟ کیونکہ ہم نے اللہ اور اس کے رسول کا راستہ چھوڑ دیا ہے۔ آئیں اللہ سے دعا کریں، یا اللہ ہماری تمام پریشانیاں دور فرماؤ، ہمارے گناہوں کو معاف فرماؤ، ہمارے دل کو سکون عطا فرماؤ، اور ہمیں قرآن و سنت اور اہل بیت اطہار کی محبت و اتباع پر قائم رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔